बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की 84 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। इसमें हम बयान कर रहे हैं एनिया बिन मूसा बिन काब को। तो दोस्तों, मूसा बिन काब सिंध का आमल था। इसके बाद इसका बेटा एनिया आमल सिंध मुकर्रर किया गया था। इसके ने सिंध में मंसूर के खिलाफ इल्म बगावत बुलंद किया। मंसूर को यह हाल मालूम हुआ तो वो दारुल खिलाफा से बसरा में आया और बसरा से अमरो बिन हफस बिन अबी सफवान को सिंध और हिंद की सनद गवर्नरी अता करके जंग आईना पर ममूर किया। उमर बिन हफस ने सिंध में पहुंचकर ऐना के साथ जंग शुरू की और बिलाखिर सिंध पर कब्जा हासिल कर लिया। यह वाकया सन 142 का है। इसी अरसा में वाली तबरस्तान ने बगावत अख्तियार की। तबरस्तान की तरफ खाजम बिन खजीमा और रूह बिन हातम भेजे गए, जिन्होंने तबरस्तान पर कब्जा हासिल किया और आमर तबरस्तान जो एक ईरानी अल नस्ल नौ मुस्लिम था खुदकशी करके मर गया। तो दोस्तों, हम पहले जिक्र कर चुके हैं कि मक्का में बनु उमैया की हुकूमत की आखिरी अय्याम में एक मजलिस मुनक्कद हुई थी। इसमें खलीफा की तयन और इंतखाब का मसला पेश हुआ था। तो मंसूर ने जो इस मजलिस में मौजूद था, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन हसन मुसना बिन हसन बिन अली के हक में अपनी राय का इजहार किया था। सब ने इस राय से इत्तफाक करके मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के हाथ पर बैत की थी। इस बैत में मंसूर भी शरीक था, यानी मंसूर मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हसनी के हाथ पर खिलाफत की बैत कर चुका था। सफा ने अपने अहद खिलाफत में अलवियों को खामोश रखा और इनाम इकराम और बजल माल इनको खुश रखकर मुखालफत और खरूज पर आमादा न होने दिया। मंसूर जब खलीफा हुआ तो इसने सफा के जमाने की सखावत को बाकी न रखा और सबसे ज्यादा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के बाप अब्दुल्ला बिन हसन का जिक्र हम पहले कर चुके हैं कि वो सभा के पास आए थे और सभा ने इनको बहुत माल और ज़र देकर खुश खुरम वापस किया था। जब मंसूर खलीफा हुआ तो अब्दुल्ला बिन हसन ने अपने बेटे मोहम्मद और इब्राहिम को इस ख्याल से रूपोश कर दिया कि कहीं मंसूर इनको कत्ल न कर दे। इन मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को जिनके हाथ पर मंसूर ने बैत की थी वो मोहम्मद मेहदी के नाम से पुकारा जाता है, लिहाजा आइंदा इनका नाम मोहम्मद मेहदी ही लिखा जाएगा। 1939 हिजरी में जब मंसूर हज करने गया और इसने वहां सफा के मरने की खबर सुनी तो सबसे पहले इसने मोहम्मद मेहदी को दरियाफ्त किया। इस वक्त वो वहां मौजूद ना थे, मगर लोगों को शुबा हुआ इसलिए कि वो रूपोश हो गए। इनके साथ इनके भाई इब्राहिम भी रूपोश हो रहे। मंसूर खलीफा होने के बाद बराबर मोहम्मद मेहदी का हाल लोगों से दरियाफ्त करना रहता था। इस तजस्सुस में इसने इस कदर मुबालगा की कि हर शख्स को यह मालूम हो गया कि मंसूर को मोहम्मद मेहदी की बड़ी तलाश है। अब्दुल्ला बिन हसन मसला को जब मंसूर की तरफ से मजबूर किया गया कि अपने बेटे को हाजिर करो तो उन्होंने मंसूर के चचा सुलेमान बिन अली से मशवरा किया। सुलेमान ने कहा कि मंसूर दरगुजर करने का आदी होता तो अपने चचा से दरगुजर करता, यानी अब्दुल्ला बिन अली पर सख्ती और तशद्दुद रवा न रखता। अब्दुल्ला बिन हसन सुनकर अपने बेटों की रोपेश रखने में और भी ज्यादा मुबालगा करने लगे। आखिर मंसूर ने हज्जाज के चुपे चप्पे में अपने जासूस बुला देने और जाली खतूत लिखवा कर अब्दुल्ला बिन हसन के पास भिजवाए कि किसी तरह मोहम्मद मेहदी का पता चल जाए। मोहम्मद मेहदी और इनके भाई इब्राहिम दोनों भाई हज्जाज से बसरा में आकर उसमें बनु रहब और बनु मरो में मकीम हुए। मंसूर को इसका पता लगा तो वो सीधा बसरा में आया, लेकिन इसके आने से पेशतर मोहम्मद मेहदी और इब्राहिम बसरा छोड़ चुके थे। बसरा से ये दोनों अदन चले गए। मंसूर बसरा से दार खलीफा को रवाना हुआ। जब अदन में भी इन दोनों भाइयों को इत्मीनान ना हो तो सिंध चले गए। चंद रोज सिंध में रहकर कूफा में आकर रूपोश रहने, फिर कूफा से मदीना मुनव्वरा चले गए। सन 140 में मंसूर फिर हज को आया। ये दोनों भाई भी
حج کے لیے مکہ آئے۔ ابراہیم نے قصد کیا کہ منصور کی زندگی کا خاتمہ کر دیں، مگر ان کے بھائی محمد مہدی نے منع کر دیا۔ منصور کو اس مرتبہ بھی ان کا کوئی پتہ نہ چلا۔ اس نے ان کے باپ عبداللہ بن حسن مثنہ کو بلا کر دونوں بیٹوں کو حاضر کرنے کے لیے مجبور کیا۔ جب انہوں نے لا علمی بیان کی تو منصور نے ان کو قید کرنا چاہا، مگر زیاد عامل مدینہ نے ان کی ضمانت کی، تب وہ چھوٹے۔ کیونکہ زیاد عامل مدینہ نے عبداللہ بن حسن کی ضمانت کی تھی، اس لیے منصور اس سے بھی بدگمان ہو گیا اور درخلافہ میں واپس آ کر محمد بن خالد بن عبداللہ قصری کو مدینہ کا عامل بنا کر بھیج دیا اور زیاد کو ماں اس کے دوستوں کی گرفتار کروا کر بلوایا اور قید کر دیا۔ محمد بن خالد نے مدینہ کا عامل ہو کر محمد مہدی کی تلاش اور جستجو میں بڑی کوشش کی اور بیت المال کا تمام روپیہ اسی کوشش میں صرف کر دیا۔ منصور نے محمد بن خالد کے اسراف اور ناکامی پر اس کو معزول کیا اور ربا بن اسمار بن حیات ازنی کو مدینہ کا عامل بنایا۔ ربا نے مدینہ میں پہنچ کر عبداللہ بن حسن کو بہت تنگ کیا اور تمام مدینہ میں ہلچل مچا دی اور مندرجہ ذیل ہم جو بیان کر رہے ہیں علویوں کو گرفتار کے قید کر دیا۔ نمبر 1 عبداللہ بن حسن مثنہ، نمبر 2 ابراہیم بن حسن مثنہ بن حسن علی محمد مہدی کا چچا، جعفر بن حسن مثنی بن حسن اصلی محمد مہدی کا چچا، سلمان بن داؤد۔ اس طرح 10-11 آدمی ان لوگوں کو گرفتار کر کے منصور کو اطلاع دی گئی کہ اس نے لکھا کہ ان لوگوں کے ساتھ محمد بن عبداللہ، عمرو بن عثمان بن عفان کو بھی گرفتار کرو، کیونکہ عبداللہ بن حسن بن علی کی ماں ایک ہی ہے، یعنی یہ دونوں فاطمہ بنت حسین کے بیٹے ہیں۔ چنانچہ ربا نے اس حکم کی بھی تعمیل کی اور محمد بن عبداللہ بن عمرو کو قید کر لیا۔ انہی ایام میں گورنر مصر نے علی بن محمد عبداللہ بن حسن بن علی محمد مہدی کے بیٹے کو گرفتار کر کے منصور کے پاس بھیجا۔ منصور نے ان کو قید کر لیا۔ یہ اپنے باپ کی طرف سے مصر میں دعوت اور تبلیغ کے لیے بھیجے گئے تھے۔ صفا نے انبار کو اپنا دارالسلطنت بنایا تھا اور چند روز کے بعد انبار کے متصل اس نے اپنا ایک محل اور ارکین سلطنت کے مکانات بنوائے۔ یہ ایک چھوٹی سی بستی الگ قائم ہو گئی تھی، اس کا نام ہاشمیہ رکھا گیا تھا۔ منصور ہاشمیہ ہی میں تھا کہ خراسانیوں کا ہنگامہ ہوا۔ سن 140 یا 141 ہجری میں منصور نے اپنا ایک جدا دارالخلافہ بنانا چاہا اور شہر بغداد کی بنیاد رکھی گئی۔ بغداد کی تعمیر کا کام قریباً 9-10 برس تک جاری رہا اور سن 149 میں اس کی تعمیر کا مکمل ہو گئی۔ اس روز سے بنو عباس کا دارالخلافہ بغداد رہا۔ اس عرصہ میں علماء اسلام نے علوم دین کی تاسیس اور تجویز کا کام شروع کیا۔ ابن جری نے مکہ میں، مالک نے مدینہ میں، اوزائی نے شام میں، ابن ابی ارویہ اور حماد بن سلمہ نے بصرہ میں، معمر نے یمن میں، سفیان سوری نے کوفہ میں احادیث کی کتابیں لکھنے کا کام شروع کیا۔ ابن اسحاق نے مغازی پر، ابو حنیفہ نے فقہ پر کتابیں لکھی۔ اس سے پہلے احادیث اور مغازی وغیرہ کا انحصار زبانی روایت پر تھا۔ تصنیف اور تالیف کا یہ سلسلہ شروع ہو کر دم بدم ترقی کرتا رہا اور اس کے بعد بغداد اور قرطبہ کے درباروں نے مصنفین کی خوب ہمت افزائیاں کی۔ احادیث کی کتابیں لکھنے اور قوت حافظہ کا بوجھ کتابیں اور کرتاس پر ڈالنے کا یہی زمانہ سب سے زیادہ موزوں اور ضروری بھی تھا، جس کی تفسیر کا یہ موقع تھا۔ تو دوستوں، اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے۔ کل انشاءاللہ تعالیٰ اسی وقت پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔